लाते हैं, तुम्हारा बाप है पूरा। ये ईरान को गाजा समझने की भूल मत करना, इस ईरान को फिलिस्तीन समझने की भूल मत करना। तो सारे अपने मिसाइल तमाम के तमाम डिप्लॉय कर दिए ईरान ने। ईरान तो खुद तैयार बैठा अब करना हमला। 3 दिन पहले ईरान ने तुम्हारे यहाँ दिवालियां बनाई थी, 450 मिसाइल मार के लेबनान ने इनको पूरे अंदर आने दिया। जैसे ये अंदर आए, इनके 100 बड़े बड़े कमांडो को पकड़ के घेर के उनको उड़ा दिया, इनकी तोपें उड़ा दी। आज भी 30-35 इनके ऑफिसर उड़ाए। अब तुम आसमान से बम बरसा सकते हो क्योंकि तुम डरपोक हो, तुम हवा से ही बम फेंक सकते हो। जमीन पे आके तुम हिजड़ों की फौज मुकाबला कर ही नहीं सकती मुसलमानों को। सबसे पहला सवाल, अहमद रिजवी किस तरीके से देखते हैं कि आज जो आयतुल्लाह खमनेई का जो भाषण हुआ है, उन्होंने पूरे मुस्लिम कौम से कहा कि आप लोग एकजुट हो जाएं? देखिए, इसको भाषण नहीं कहते हैं, इसको मुस्लिम उसमें कहते हैं कि जुमे के दिन जुमे की नमाज से पहले खुतबा दिया जाता है। तो खुतबे में सारी एक पॉलिटिकल वे में भी बात करते हैं, कौम से जुड़ी हुई बात करते हैं। और ये उनका जो आयतुल्लाह खामनी का जो ये एक तरह का खुतबा था, जुमे का खुतबा था, ये उन तमाम लोगों के मुंह पे जन्नाटेदार तमाचा था, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो इसराइल हो, चाहे वो ब्रिटेन हो, तमाम यूरोपियन वो कंट्री जो गुंडों की फ़ौज जिनके पास नेटो है, वो ये कहते हैं कि आयतुल्लाह खामनी जो है हमारे खौफ से थर थर काँपने लगा और वो अंडरग्राउंड हो गया। तो आयतुल्लाह खामनी ने दिखाया कि शेर ही रहता चाहे कितना बुढ़ा हो जाए। आपको पता है आयतुल्लाह खामनी जो है 85 साल के हैं। 85 साल के आदमी ने आज फिर दहाड़ लगाई। और आपने इससे पहले देखा, इससे पहले उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि जो लोग ये कह रहे हैं कि ईरान जो है पलटवार नहीं करेगा, ईरान अपने ऊपर जुल्म का बदला नहीं लेगा, इस्माइल हानिया की मौत का बदला नहीं लेगा, तो ईरान एक बहुत सब्र तहम्मुल वाला मुल्क है। अब आप ये कहेंगे कि सब्र तहम्मुल क्या होता है? देखो, इस्लाम जो होता है ना सब्र पे चलता है, लेकिन लोगों के अंदर से सब्र ख़त्म हो गया। लोग अल्लाह अल्लाह करते रहते कि सब्र नहीं है, लेकिन ईरान आज भी सब्र के ऊपर बैठा है। ईरान सब्र करता है और यही वजह कि आज भी दुनिया में सबसे ज़्यादा ईरान के कालीन बेचे जाते हैं जो कई कई महीने में बनते हैं। ईरान ने सब्र करा और जिस लिहाज से इजराइल को ये कुछ दिन तक नहीं चलेगा क्योंकि इजराइल जो है वो कभी अपने दुश्मन को छोड़ता नहीं, वो पलटवार करेगा। नहीं, इजराइल ही करता। अमेरिका की नाजायज बोल, इजराइल के पास है क्या? ना उसके पास ज़मीन है। ये तो भूखे नंगे आए थे, आपको पता तो है, भूखे नंगे आए थे। मैंने लगातार जब 1.5 साल पहले इन्होंने हमला करा था, मासूम गाजा को मारा था, मासूम गाजा के फिलिस्तीन को जुल्म का शिकार बनाया था, तब आप लोग थे, कितना आप इंटरव्यू लेते, कितना वायरल हो रहा था। तो ये ईरान को गाजा समझने की भूल मत करना, इस ईरान को फिलिस्तीन समझने की भूल मत करना। अब तुम ही सोचो, तूने अपने नाजायज़ बाप अमेरिका से पाबंदियाँ लगा रखी हैं, तो पाबंदी लगाने से ईरान का फ़ायदा, वो नुकसान नहीं हुआ। 45 साल से पाबंदियां झेल रहा ईरान, अपने अंदर इतना सक्षम हो गया। इन लोगों को पता ही नहीं, चपड़गंजुओं को, कि ईरान ने क्या करा, कौन सी पावर बनाई, एटमी पावर बनाई, क्या मिसाइल बना, क्या रॉकेट बनाया, वो कौन सा इन्होंने बम बनाया जो तुम्हारे पर मार सकते। इनको तो लग रहा है हमने उस पर पाबंदी लगा दी और ये उसी लिहाज से इसके ऊपर हमला करने की सोच रहा था इजराइल भी। लेकिन जिस लिहाज से ईरान ने 450 से ज़्यादा बैलिस्टिक मिसाइल मारे और एक तरह से पूरा ये कहिए कि इजराइल के अंदर हाहाकार मच गया, यहूदी बावला हुआ फिर रहा था। लेकिन ईरान है, ईरान इस्लाम को मानता है। ईरान ने एक भी ऐसी जगह बम नहीं मारा, बैलिस्टिक मिसाइल नहीं मारे जो आबादी पे था। और अभी भी ये यहूदी इतने बावले हो गए, इजराइली इतने बावले हो गए, अभी भी इस वक्त की डेट में बता रही हूँ, लेबनान पे ज़बरदस्त तरीके से बॉम्बिंग कर रहा है, गाज़ा पे ज़बरदस्त तरीके से बॉम्बिंग कर रहा है, वेस्ट बैंक पे ज़बरदस्त तरीके से बॉम्बिंग कर रहा है, क्योंकि ये लोग इंसानियत के कातिल हैं, इस्लाम के दुश्मन हैं, ये आज के दौर के काने दज्जाल हैं। ये यहूदी जो है ना, ये मुल्क अमेरिका हो, चाहे ये तमाम नाटो की फ़ौज हो, चाहे ये इजराइल हो, ये आज के दौर के काने दज्जाल हैं, ये इस्लाम के दुश्मन ही सोचते हैं कि इस्लाम को खा जाएंगे। और ईरान पे हमला करने का मतलब है, जैसे इसने कहा कि हम ईरान को ख़त्म कर देंगे, हम ईरान को ख़त्म कर देंगे, सवाल ही नहीं उठता। ईरान जिस जगह वाक़ है ना, ईरान के पास नेचुरल गैसेस का ख़जाना है, ईरान के पास पेट्रोलियम का ख़जाना है, और ईरान जहाँ पर है वहाँ पर जितनी भी समुंदर हैं उन पर ईरान की टेरिटरी चलती है। अगर ईरान को ये बर्बाद करने की सोच रहे हैं तो उसकी जो प्रॉक्सी हैं, हूती है, हिजबुल्लाह है, वो तमाम के तमाम रेड सी में उन्होंने वैसे ही पहले आतंक उतार रखा है। तो दुनिया पे बहुत फ़र्क पड़ेगा। दुनिया की जो इकनॉमी है वाकई रिसेशन में चली जाएगी, दुनिया बर्बाद हो जाएगी अगर ये ईरान को बर्बाद करने की सोचेंगे। अच्छा, यहाँ पे दीपक शर्मा, चंदन शर्मा जैसे कुछ राइट विंग के लोग हैं, वो ये कह रहे हैं कि आतंकी लोग हैं। आप जो है क्या नाम है, ईरान को बख्शा नहीं नहीं, मैंने कहा ना, मैं लबनान के अंदर जो है इजराइल देखो बम फट रहे हैं वहाँ पे, ना
نہیں تو نہ یہ تو بنائیں گے نا, تو یہ تو بنائیں گے. تو دیپک شرما جیسے لوگ وہی ہیں کہ جب ابھی اسرائیل پہ جتنے بھی بیلسٹک میزائل پھٹے تھے تو ان کے بھی پچھواڑے میں بم پٹاخے پھوٹنے شروع ہوئے. مطلب پہلے غدار قوم ایسی دیکھی کہ سرکار تو کھڑی فلسطین کے ساتھ, سرکار کھڑی ہے ایران کے ساتھ, ہمارے تعلق اچھے ہیں ایران کے ساتھ, اسرائیل کے ساتھ ہمارے سے تعلق نہیں. لیکن یہ بے وقت کی پیدائشیں, نہ معلوم کون سی وقت کی پیدائشیں کہ کون سی غلطی ہوئی تھی کہ غفاؤ کی اولادیں دھرتی پہ پیدا ہوئیں. یہ لوگ ہمیشہ نفرت کے ساتھ کھڑے رہتے. ان کو یہ لگتا ہے کہ بچہ مسلمان کا مرا, ہائے ہائے دیوالی بناؤ, بچہ عورت مسلمان کی مری, ہائے ہائے دیوالی بناؤ. تو ان لوگوں سے کچھ نہیں ہوتا ہے, ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے, ایک ملک کو دیکھا جاتا ہے. اگر ان کو لگتا ہے کہ ایران برباد ہو جائے گا, ایران کی بربادی کا سیدھا اثر, یہ لوگ اسرائیل کے جو مظلوم ہیں اس کے ساتھ کھڑے ہیں. نہیں, ایران اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں, یہ فلسطین کے ساتھ نہیں کھڑے. ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ تمام گاڑیاں چلاتے ہیں تمہارا باپ ہے پورا سعودی عرب جو ہے, اگر وہ پیٹرول دینا بند کر دے گا نا تو منہ سے گاڑیاں نہیں چلتی ہیں, گاڑیاں پیٹرول سے ہی چلتی ہیں. یہ جو تم الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہو اسٹریم چینل پر بیٹھ کر, ایک طرح سے میں نے کہا نہیں بارودی لوگ ہیں. ماچس کی تیلی بھی ان کے پاس ہے, بارود بھی ان کے پاس ہے. پہلے ماچس کی تیلی لگا کے پورے بھارت میں آگ لگاتے ہیں, پھر بارود سے جگہ جگہ بلاسٹ کرتے ہیں. جو ان کی باتیں وہ بارود سے کم نہیں ہوتی. اس کے بعد TRP کے چکر میں سب سے پہلے جا کے وہاں پر کھڑے ہو جاتے ہیں. تو یہ سارے کے سارے بھارت کو برباد کرنے والے تمام اسٹریم چینل ہیں, ان کا بہشکار کرنا چاہیے. اور ابھی بھی ان کا بہشکار ہو گیا. اگر ان کا بہشکار نہ ہوتا تو تم جیسے یوٹیوبر پیدا ہی نہ ہوتے. اچھا ایک چیز بتائیے, اگر اسرائیل جو ہے اب ایران کے اوپر حملہ کرتا ہے تو دنیا کیا دیکھے گی؟ دیکھو اگر کرنا ہوتا نا حملہ کرے گا, کرتا رہے, لیکن حملہ سوچ سمجھ کے کرے گا. کیونکہ ایران نے کہہ دیا جیسے ہی تو حملہ کرے گا فوراً اس پہ اوپر اثر انداز ہوگا. ایران بھی فوراً جوابی کاروائی کرے گا. اس نے سارے اپنے میزائل تمام کے تمام ڈپلوائے کر دیے ایران نے. ایران تو خود تیار بیٹھا اب کرنا حملہ. 3 دن پہلے ایران نے تمہارے ہاں دیوالیاں بنائی تھی, 450 میزائل مار کے پورے فلسطین میں, پورے اسرائیل میں ایران نے دیوالیاں منوائی تھی. تو اب اگر تمہیں حملہ کرنا تو کرو. ایران نے کب کہا؟ ایران تو تیار بیٹھا ہوا ہے. جس لحاظ سے آپ دیکھو نا کہ لیبنان نے ان کے کیسے ناکو چنے چبائے, زمین پہ جو ان کے بڑے بڑے آفیسر تھے 100 سے زیادہ آفیسر کو مار دیا. یہ جو زمین پہ قبضہ کرنے گئی تھی نا, اور پھر یہ کہہ رہا ہے یہودی ملک کہہ رہا ہے اسرائیل, ارے دنیا کو کہنا چاہیے نہ ہمارے آفیسر مار دیے. یعنی آپ لیبنان نے تم سے کہا کہ تم اس کے ملک میں آ کے قبضہ کرو. ایک تو تم ناجائز اولاد زبردستی فلسطین کے ملک کو کھا کے تم نے اسرائیل بنا دیا. تمہیں لگا کہ لیبنان بھی کوئی ہلکی پھلکی چیز ہے, لیبنان بھی کوئی اسی طرح ہے کہ جس طرح تم نے غازہ پہ حملہ کر لیا تم لیبنان کو بھی قبضہ لو گے. لیبنان نے ان کو پورے اندر آنے دیا. جیسے یہ اندر آئے ان کے 100 بڑے بڑے کمانڈو کو پکڑ کے گھیر کے ان کو اڑا دیا, ان کی توپیں اڑا دی. آج بھی 30-35 ان کے آفیسر اڑائے. اب تم آسمان سے بم برسا سکتے ہو کیونکہ تم ڈرپوک ہو, تم ہوا سے ہی بم پھینک سکتے ہو. زمین پہ آ کے تم ہجڑوں کی فوج مقابلہ کر ہی نہیں سکتی مسلمانوں کو. دیکھو اسرائیل کا مقابلہ ایک ملک سے نہیں ہو. اسرائیل نے ساری زندگی جو ظلم کرا اس ملک پہ کرا, نمک حرام نے جس ملک کو اس نے ہتھیا آیا, فلسطین پہ حملہ کرا, فلسطینیوں کو مارا, ہزار فلسطین کے بچوں کی گردنیں کاٹ دیتا تھا, بڑے بڑے گڈھے کھودتا تھا, مسلمانوں کے بینڈیج لگا کے ان کو گڈھے میں ڈالتا تھا, جلتے ہوئے ٹائر ڈال دیتا. پوری دنیا خاموش تھی. اس کو لگا پوری دنیا کے جو ملک ہے, چاہے وہ ایران ہو, چاہے وہ لیبنان ہو, چاہے وہ یمن ہو, سارے کے سارے جو ہے نا وہ ایک طرح کے فلسطین جیسے ہیں, وہ غازہ جیسے, سب کو میں مسل دوں گا. لیکن اسرائیل نے اس وقت پوری دنیا کو خطرے میں ڈال دیا. اس وقت پوری دنیا کا جو کاروبار ہے وہ خطرے میں ہے. تو اگر ایران کو یہ سوچ رہا ہے کہ ایران کو چوزا چونی سمجھنے کی غلطی کر رہا ہے یہ آج کے دور کا کانا دجال, تو یہ بہت زیادہ غلطی پہ, کیونکہ نہ تو اس کو ایران چھوڑے گا, ہوتی حزب اللہ کو نہ کو چنے چبا رکھے. بھائی مسلمان تو شہادت پہ یقین رکھتا ہے, مسلمان تو مرنے کے لیے آیا. آپ یہ دیکھیں کہ ایسی ویڈیو وائرل ہو, ابھی اس نے حماس پہ سیدھی گولی بارود مارے, تو اس میں ایک 12-13 سال کا بچہ جس کی کمر میں بہت ساری گولیاں لگی ہوئی ہیں, وہ روتا ہوا کہہ رہا ہے کہ مجھے نماز پڑھنی ہے, مجھے نماز پڑھنی ہے. مطلب مسلمانوں کے وہاں کا جو لیول ہے ایمان کا وہ نیکسٹ لیول کا ہے. اور میں تو پھر بھی یہی کہوں گی کہ نہ گھبراؤ فلسطینی, خدا کی شان باقی ہے, ابھی اسلام زندہ ہے, ابھی قرآن باقی ہے. یہ یہودی کیا سمجھتے ہیں جو دل ہی دل میں ہنستے ہیں, ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے. وہ تو باولا بھاگا پھر رہا ہے, کبھی پولینڈ جا رہا ہے, کبھی ہالینڈ, کیونکہ وہ سن نہیں رہا. وہ میں نے کہا نا وہ آج کے دور کا کانا دجال ہے, لیکن 2 آنکھوں والا کانا دجال ہے. کانا سے اس کی عقل کاڑی ہو چکی, اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا. وہ پوری دنیا کو جنگ کے ایک طرح کے یہ کہو کہ دلدل میں دھکیل دینا چاہتے صرف اپنی جان بچانے کے لیے, کیونکہ انٹرنیشنل کورٹ اس کو مجرم ثابت کر چکی ہے, UNO اس کو مجرم ثابت کر چکی ہے. لیکن کیونکہ وہ امریکہ کی ناجائز اولاد ہے, امریکہ کا اس کے اوپر ہاتھ ہے. امریکہ پریس کانفرنس میں پیپروں میں تو یہ کہتا ہے کہ نہیں ہم اسرائیل کے ساتھ نہیں ہیں, لیکن دوسری طرف بم پٹاخے سارے کے سارے اس کو بھیجتا ہے. تو یہ جو سارا ڈرامہ چل رہا ہے نا, آپ اس میں دیکھیں کہ دنیا کا بہت نقصان ہونے والا ہے. ضرورت پڑی تو کیا ایمن رضوی جائیں گے فلسطین؟
नहीं फिलिस्तीन तो देखो हम ऐसा तो नहीं कह सकते हम फिलिस्तीन जाएंगे फिलिस्तीन में जाके क्या करें जहाँ जिस मुल्क में हम जो लोग कह रहे हैं ना कि हम फिलिस्तीन गए हम फिलिस्तीन मदद कर आए वो सब झूठे हैं उन्होंने सबने गबन करा है एक चिड़िया का बच्चा फिलिस्तीन जा ही नहीं सकता ना वो गए वो सारे के सारे इधर टर्की वर्की होकर आके फोटो वोटो खिंचवा कर डालकर आ गए सबने चंदा वसूली करी है लेकिन ये वाली बात है कि इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद इस्लाम जिंदा हो चुका है और तमाम अरब कंट्री के दिमाग में सोचों में आ गया है कि अगर ये इजराइल ईरान पर हमला करने की सोच सकता है तो ये हमारे तक आने की सोचता है तो सारे के सारे इस वक्त लेबनान के साथ खड़ा हुआ है सारा अरब ममालिक वो ईरान के साथ खड़ा है चाहे वैसे वो डर रहा हो थर थर काँप रहा हो लेकिन ऑन पेपर वो ये कह रहा है कि हमारा टोटल समर्थन ईरान पे है। आयतुल्लाह खमनी ने मुसलमानों को एकजुट होने की बात की आयतुल्लाह खमनी ने कहा कि ज़रूरत पड़ी तो फिर हम क्या नाम है उसके ऊपर हमला करेंगे इजराइल के ऊपर आयतुल्लाह खमनी ने कहा कि जो हमने हमला किया था इजराइल के ऊपर वो गलत नहीं था तो कैसे देखते हैं आयतुल्लाह खमनी को? देखिए मैंने कहा ना कि उनको लोगों को लग रहा है कि वो बंकर में छुपे होंगे लेकिन वो हज़ारों लाखों के भीड़ में आते हैं और वो अपनी स्पीच रखते हैं देखो मैंने कहा ना कि नामर्द को सारे नामर्द नज़र आते हैं है ना बलात्कारी को सारे बलात्कारी नज़र आते हैं तो इन काने दज्जालों को भी ऐसे लगा कि आयतुल्लाह खामनी जो हैं क्योंकि 85 साल के हैं तो इनको लगा कि वो शायद बंकर में छुप गए होंगे हमारे खौफ से। आयतुल्लाह खामनी नहीं डरते अव्वल बात तो मैंने कहा ना शेर कभी बूढ़ा नहीं होता और जिस लिहाज से आज उन्होंने खुतबा दिया लाखों लाख मुसलमानों ने उनका खुतबा ईरान में सुना और लोग जो तमाम दुनिया में थे उन्होंने उनको टीवी पर देखा मैंने खुद उनको टीवी पर देखा चाहे मुझे अरबी आती हो या ना आती हो पर्शियन आती हो या ना आती हो लेकिन मुझे पता था वो हमारे लिए बात कर रहे हैं वो हमारे हक की बात कर रहे हैं वो लोगों को एकजुट होने की बात कर रहे हैं क्योंकि नीचे ट्रांसलेट भी लिखा हुआ रहा था तो आयतुल्लाह खामनी ने लोगों को एक कर और उन्होंने बताया कि देखो बिल्कुल कौम के रहनुमा है आयतुल्लाह खामनी क्योंकि 35 साल से जो बंदा ईरान में कौम को लीड कर रहा हो एक इमाम बन के लीड कर रहा हो तो ये आप उनकी पावर सोचे कि ईरान वाले उनकी एक बात पर लब्बैक कहते हैं। आपको पता है कि इस वक्त 10-15 दिन में जितने भी मुस्लिम देशों में बच्चे पैदा हो सबका नाम आयतुल्लाह नसरुल्लाह रखा गया है ना हसन नसरुल्लाह सब अपने बच्चों का नाम रख रहे हैं और अभी भी जब लेबनान में यहूदियों की फ़ौज को मारा इजराइल की फ़ौज को मारा तो सबने कहा लब्बैक नसरुल्लाह लब्बैक यानी हम हाजिर हैं हम आ गए नसरुल्लाह हम आ गए नसरुल्लाह यानी वो ये दिखाते हैं नसरुल्लाह तुम हमारे लिए मरे नहीं हो तुम हमारे साथ हो तुम शहीद हो के भी हमारे साथ हो हम तुम्हें देख पा रहे हैं हम तुम्हारी एक तरह से रहनुमाई में चल पा रहे हैं। तो क्या देखो शहीद जो होते हैं ना उनको वो कोई पॉलिटिकल नेता तो नहीं थे कि उनका दफन बहुत धूमधाम से धड़के से करा जाता उनको एक शहीद थे और हो सकता है कि उनका दफीना करा भी ना गया हो या ये कह दिया हो कि गायबाना नमाज बाद में पढ़ी जाएगी